name of Allah, the most beneficent, the most merciful. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरी आज की जो वीडियो है वो मैं उन स्टूडेंट्स के लिए डेडिकेट कर रहा हूँ, खासकर मेरे वो स्टूडेंट्स जिनमें जैन मुस्तफ़ा, जिनमें आसम रंधावा और अरहम रंधावा और असद जावेद और बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स जो लॉ करना चाहते हैं, मैं उनके लिए आज की वीडियो डेडिकेट कर रहा हूं। और मैं कैरियर काउंसलिंग के तौर पर यानी आपको ये मशवरा देना चाहता हूं कि अगर आप लॉ में आना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको सीरियस होना पड़ेगा, आपको मेहनत करनी पड़ेगी, आपको अपने साथ कमिटमेंट करनी पड़ेगी, क्योंकि लॉ जो को डिपार्टमेंट है ये लगता तो बज़ाहिर एक मजाक है, लेकिन दरअसल हकीकत ऐसा नहीं है। इसमें अब बहुत ज्यादा रश हो चुका है, बहुत से लोग आ चुके हैं। क्योंकि पहले होता था कि यकीन करो जो उठता तो वो लॉ कर लेता। इवन के रावी के बहुत से बैट्स के बहुत से लोग जो थे वो लॉ में आ गए। इवन के वो लोग मेरे जैसे जो साथ जॉब्स करते थे, उन्होंने जी 3 साल में लॉ कर लिया, और मोहम्मदन लॉ कॉलेज से या मुल्तान लॉ कॉलेज से या इसी तरह कायदे आज़म लॉ कॉलेज साहिवाल से उन्होंने लॉ किया और लॉ के डिपार्टमेंट में आ गए। लेकिन अब ऐसा नहीं है, क्योंकि अब साहिवाल डिवीजन के अंदर 11 जो लॉ के कॉलेजेस हैं वो बैन हो चुके हैं, और बहुत से मजीद कॉलेजेस बैन होने वाले हैं। क्योंकि ये आज से 2 साल या 3 साल पहले सुप्रीम कोर्ट ने की एक रूलिंग आई थी कि प्राइवेट लॉ नहीं होना चाहिए, और इसको डिसहार्ड किया गया है। इसीलिए जो जी लैट जो है यानी इस आप कह लें कि इस तरह के जो टेस्ट हैं वो इसलिए शुरू किए गए हैं ताकि वो आपका एप्टीट्यूड और आपका जो मेंटल ट्रेंड है उसको जज किया जाता है। अगर आप लॉ में जाना चाहते हैं तो सबसे पहले आप उसकी किसी अच्छी बुक से तैयारी कीजिए। पिछले 2-3 साल के उनके जो पेपर्स हैं उनके गो थ्रू हो जाइए, क्योंकि आपको पैटर्न का पता चल जाएगा। फिर आप किसी अच्छे वकील से या अच्छे अपने किसी दोस्त से उसके साथ इंटरेक्शन कीजिए, उससे डिस्कशन कीजिए, क्योंकि डिस्कशन करने से मैंने देखा है कि इंसान का दिमाग जो है वो बहुत वसी हो जाता है। फिर अगर आप लॉ में जाना चाहते हैं तो आप पंजाब यूनिवर्सिटी जो लॉ कॉलेज है वहां पर जाने की कोशिश कीजिए, या आप कह लें कि जो मुल्तान की जिक्रिया यूनिवर्सिटी है, बहाउद्दीन जिक्रिया यूनिवर्सिटी BZU मुल्तान, आप वहां जाने की कोशिश कीजिए, या इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर है, या साहिवाल के अंदर जो यूनिवर्सिटी है जो बाकायदा लॉ के इंस्टीट्यूशन है वहां पर अगर जाइए। हाँ, अगर आप किसी अच्छे प्राइवेट कॉलेजेस में जाना चाहते हैं तो मुल्तान में गिलानी लॉ कॉलेज है, क्योंकि उसका बहुत एक नाम है, रिकॉग्नाइज्ड अदारा है, वहां जाइए। या अगर आप लाहौर में जाना चाहते हैं, मूव करना चाहते हैं, तो QLC कायदे आज़म लॉ कॉलेज वहां जाइए, वहां पर एडमिशन हासिल कीजिए। हाँ, अगर आपके पास वालिदैन के पास वेल टू डू हैं, बहुत पैसा है, स्पेयर मनी है, तो वो लाहौर जो यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट लम्स जिसे कहते हैं वहां पर जाइए। जैसे कि मेरे उस्ताद मोहतरम जनाब सरवर जावेद चौधरी साहब का बेटा जो है वो वहां से लॉ कर रहा है। काफी कॉस्टली है, बहुत वो प्रेशियस किस्म का डिपार्टमेंट है। वहां आपको बहुत ज्यादा यानी तकरीबन 30 लाख के लगभग आपका 5 साल में पैसा खर्च होगा। इसके अलावा अखराजात एक्सपेंडिचर्स वो और हैं, क्योंकि अब लॉ करना इतना आसान नहीं है। लेकिन डिसहार्ड नहीं होना चाहिए, क्योंकि पहले जो है आपको तकरीबन 3 चांस मिलते हैं जी लैट के। फिर जब आप क्लियर कर जाते हैं तो फिर आप एडमिशन ले लेते हैं। फिर आप अच्छी अब आप जब वकील बनेंगे तो आप बहुत कॉम्पिटेंट होंगे, बहुत आपके अंदर एबिलिटीज आ जाएगी। आपको इक्विटी, लॉ ऑफ इक्विटी उसको समझना शुरू कर देंगे। आपको मुस्लिम जूरिस्प्रूडेंस का मुकम्मल पता चल जाएगा। आपको CPC यानी CPC सिविल प्रोसीजर कोड उसका मुकम्मल फ्रॉम A to Z सारी मालूमात आएंगी। फिर आप क्रिमिनल प्रोसीजर कोड उसके माहिर बन जाएंगे। फिर इसी तरह यानी आपको कानून शहादत का पता चलेगा और आप एक अच्छे और एक कॉम्पिटेंट वकील बन जाएंगे। फिर आपको लाहौर मूव करना चाहिए या इस्लामाबाद मूव करना चाहिए, या आपको आप कह लें कि अच्छे किसी स्टेशन पर फिर आप टैक्सेशन का लॉ करें, उसमें माहिर बने, क्योंकि टैक्सेशन के लॉ के में सुना बहुत ज्यादा पैसा है, बहुत लोग कमाते हैं। मेरे बहुत से दोस्त जो हैं वो माशाल्लाह अब लाहौर में, जिस तरह मेरे बहुत ही अच्छे दोस्त चौधरी जमाल हसन जो हैं वो मेरे गांव के साथ ही थे, वो मेरे साथ साहिवाल पर स्टेशन पर थे, लेकिन अब वो लाहौर जा चुके हैं। मेरी दुआ है कि अल्लाह वो करे, वो बहुत ज्यादा तरक्की करें और ज्यादा आगे मूव करें। इसी तरह मेरे और बहुत से दोस्त हैं
جس میں زبیر چودھری صاحب بھی ہیں، وہ بھی اب لاہور میں ہوتے ہیں. اس طرح یعنی اگر آپ کو مجبوریاں نہیں ہیں، اگر آپ کو کوئی پرابلمز نہیں ہیں، تو آپ چیچا وطنی یا ساہیوال کی بجائے لاہور کریں، فیصل آباد کریں. وہاں بہت زیادہ کمپنی لا ہے. اسی طرح لاہور میں کمپنی لا کے یعنی ٹیکسیشن کے بہت زیادہ مواقع آپ کو ملیں گے. باقی جو ہے کرمنل پروسیجر کوڈ یا کہہ لیں کہ جو کرمنل جو پریکٹس ہے، اب وہ کافی زیادہ یعنی اس میں بہت زیادہ لوگ آ چکے ہیں، اور وہ کافی زیادہ لوگ جو ہیں پڑھے لکھے ہو چکے ہیں. اب لوگوں میں اویئرنیس زیادہ ہو گئی ہے. لوگ جرم نہیں کرتے، لوگ ڈکیٹیز نہیں کرتے ہیں، لیکن انہیں سبق ملتا ہے، کیونکہ اس میں جو پینلٹیز ہیں، پنشمنٹس ہیں، وہ بڑی سویئر ہیں، بہت سخت ہیں. تو اس طرح میں آپ کو یہ مشورہ دیتا ہوں کہ اگر آپ لا کرنا چاہتے ہیں تو ساہیوال میں کسی کالج کے چنگل میں مت پھنسیے. ایسا نہ ہو کہ آپ کی ساری دولت ضائع ہو جائے، رقم ضائع ہو جائے، پھر آپ بعد میں سفارشیں کرتے پھریں، ان کی منتیں کرتے پھریں. تو اس سے بہتر ہے کہ آپ لاہور میں پنجاب یونیورسٹی میں باقاعدہ وہاں کا جو زبردست قسم کا پاکستان کا ٹاپر جو لا کالج ہے، وہاں پر آپ ایڈمیشن لیجئے. یا اگر نہیں وہاں نہیں ایڈمیشن ملا تو آپ کم از کم ساہیوال میں یونیورسٹی کے جو لا ڈپارٹمنٹ ہے وہاں پر کوشش کیجئے. اگر وہاں بھی نہیں ملتا تو بہاولپور یونیورسٹی چلے جائیے. اور بہت سی یونیورسٹی ہیں، جیسے کافی وہ دور ہیں، جیسا کے پی کے اندر ہیں، اسی طرح بلوچستان کے اندر ہیں، سندھ کے اندر بہت سی یونیورسٹیز ہیں. تو کراچی کا جو یونیورسٹی ہے، باقاعدہ جو حکومت کی یونیورسٹی ہے، اس کا لا کا جو بہت بڑا ڈپارٹمنٹ ہے، بہت اس کا ریکگنائز ڈپارٹمنٹ ہے، وہاں جا کے موو کیجئے. کیونکہ آپ نے تو ہر قیمت پر 5 سال اب آپ کو لا کرنا پڑے گا، اور آپ ایک اچھے وکیل بنیں گے. بہت زیادہ وکالت میں بہت پیسہ ہے، بہت ایونیوز ہیں، بہت آگے بڑھنے کے چانسز ہیں. لیکن اس کے لیے آپ کو سب سے پہلے ایڈمیشن لینا پڑے گا. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اچھی محنت کریں. آپ کم سے کم جہانگیر کی اچھی بک لے لیں، یا نیٹ سے آپ تیاری کریں، یا نیٹ سے اگر نہیں کر سکتے تو کم سے کم کسی دوست سے انٹریکشن روزانہ کے بیس پر کیجیے. تو انشاءاللہ تعالی جنہوں نے ریسنٹلی کلیئر کیا ہے ان سے ڈسکشن کیجیے، ان سے میتھڈالوجی سمجھنے کی کوشش کیجیے. تو میں اپنے اسٹوڈنٹس کو یہی مشورہ دیتا ہوں کہ آگے موو کیجیے، مت ڈسہارٹ ہوئیے. کیا ہوا میڈیکل میں آپ کا نہیں اگر بنا، انجینئرنگ میں آپ کا اگر میرٹ نہیں بنا، تو ابھی تو جناب عشق کے امتحان اور بھی ہیں. یعنی ابھی تو بہت سے آگے امتحان آئیں گے. تو آپ پیچھے مڑ کر مت دیکھیے، کیونکہ پیچھے مڑ کر دیکھنے میں لوگ وہیں سٹیٹک ہو کے رہ جاتے ہیں، وہیں جامد ہو کے رہ جاتے ہیں. تو زندگی جامد یعنی انرشیا کا نام نہیں ہے، زندگی سٹیٹک ہونے کا نام نہیں ہے. زندگی تو آگے بڑھنے کا نام ہے، زندگی تو آگے موو کرنے کا نام ہے. اور قومیں وہی ترقی کرتی ہیں جن کے ہال مارکس کیا ہیں؟ محنت اور محنت، کام اور بس کام. یعنی جو ریگولرلی پڑھتے ہیں، جو ریگولرلی محنت کرتے ہیں، وہ آگے موو کر جاتے ہیں. جو محنت نہیں کرتے وہ پیچھے رہ جاتے ہیں. تو جناب قصور کسی اور کا نہیں، قصور ہمارا اپنا بھی ہے، کیونکہ ہم اپنا ٹائم جو ہے وہ ویسٹ کرتے ہیں. اچھے کالجز کو سلیکٹ کیجئے، ہمیشہ گورنمنٹ کالجز کو سلیکٹ کیجئے. پرائیویٹ کالج میں جانے کی کوشش مت کیجئے، وہاں بہت سے آپ سپوائل ہو جاتے ہیں. کیونکہ وہاں پر صرف اور صرف میں نے دیکھا گلیمرائزیشن پہ زور زیادہ دیا جاتا ہے. وہاں پر کسٹمز نہیں ہوتے، وہاں کو رائٹس نہیں ہوتے، وہاں پر کوئی پرنسپلز نہیں ہوتے، وہاں وائلیشن ہوتی ہے. وہاں بہت زیادہ آپ کو پتہ ہی ہے، یعنی اوگلرس پیدا ہوتے ہیں، بہت ہی مسائل کھڑے ہو جاتے ہیں. تو آخر میں یہی کہوں گا، سبسکرائب مائی چینل اینڈ لائک اٹ. جیتے رہیے. خدا حافظ. وش یو گڈ لک.